यूं सोचें कि एक शाम व्हाइट हाउस के दरो दीवार पर रोशनी बिखर रही हो। सुर्ख कालीन पर कदमों की आहट गूंजती है, कैमरों की चमक आंखों को खीरा कर रही है और दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क के सदर के सामने पाकिस्तान के सियासी और अस्करी रहनुमा एतमाद से मुस्कुरा रहे हैं। ये वो लम्हा था जिसकी कोई क्लिपिंग, कोई लेक्चर और कोई तज्जिया इस तासर को नहीं बदल सकता था कि पाकिस्तान अब सिर्फ एक मदऊ मेहमान नहीं बल्कि एक बराबर का फरीक बनकर वहां मौजूद था। माजी के साए, बदएतमादी के जख्म और बार बार के उतार चढ़ाव गोया एक झटके में पीछे धकेल दिए गए। वो मंजर किसी फिल्मी सीन की तरह हैरान कुन है। चंद बरस पहले तक जिन लबों से पाकिस्तान पर दहशतगर्दों को पनाह देने का इल्जाम आयद होता था, आज वही लब पाकिस्तानी क़यादत को अजीम और मोतबर करार दे रहे थे। ताकत के खेल में ये अचानक बदलती हुई हवा सिर्फ इत्तफाक नहीं बल्कि बरसों की पसे पर्दा जिद्दोजहद, मोहतात हिकमत अमली और बदलती हुई आलमी तरजीहात का शाखसाना है। ऐसा महसूस होता है जैसे तारीख के सफ़ात पलट कर एक नया बाब खोल चुके हों, जहां पाकिस्तान को एक नई हैसियत, एक नई जिम्मेदारी और एक नई ताकत सौंपी जा रही है। यही वो लम्हा है जिसने खत्ते की सियासत को हिला के रख दिया है, क्योंकि यहां से निकलने वाला हर जुमला, हर वादा, हर मुस्कुराहट सिर्फ वाशिंगटन और इस्लामाबाद के दरमियान ताल्लुकात की अलामत नहीं बल्कि मशरक़ वस्ता, जनूबी एशिया और आलमी तवाज़ुन ताकत के अगले बाब की बुनियाद भी है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात हमेशा उतार चढ़ाव का शिकार रहे। कभी ये ताल्लुकात कुर्बत की इंतहा को छू लेते थे और कभी बदएतमादी की खलीज में गिर जाते थे। लेकिन हालिया मुलाकात ने एक बार फिर ये सवाल जिंदा कर दिया है कि ये ताल्लुकात किस समत में बढ़ रहे हैं और इनके मुमकिन असरात पाकिस्तान के लिए क्या हो सकते हैं। मेरी राय में इस मुलाकात को सिर्फ रस्मी या रवायती अंदाज में नहीं देखना चाहिए बल्कि इसे खत्ते के बदलते हुए हालात के तनाजुर में परखना जरूरी है। अगर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से देखा जाए तो ये मुलाकात इस बात का इशारा है कि अमेरिका पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज नहीं कर सकता। दुनिया चाहे किस कदर भी बदल जाए, अमेरिका चाहे एशिया पैसिफिक की तरफ अपनी तवज्जो मबजूल कर ले या मशरक़ वस्ता में नए इत्तेहाद बना ले, पाकिस्तान अपनी जोग्राफियाई अहमियत और अपने मखसूस किरदार की वजह से हमेशा एक अहम खिलाड़ी रहेगा। अफगानिस्तान के मसले से लेकर भारत के साथ तवाजुन कायम रखने तक पाकिस्तान के बगैर किसी भी इलाकाई सियासत का तसव्वुर मुमकिन नहीं है। यही वजह है कि अमेरिका को पाकिस्तान के साथ मुकालमा जारी रखना पड़ता है। पाकिस्तान पहले ही मुतअद्दिद मौके पे भारत को मुज़ाकरात की दावत दे चुका है और ये दावत सिर्फ रस्मी नहीं बल्कि खत्ते में पायदार अमन कायम करने की संजीदा ख्वाहिश का इजहार है। पाकिस्तान अच्छे तरीके से जानता है कि जनूबी एशिया की सलामती बराह रास्त पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात से जुड़ी हुई है। अगर ये ताल्लुकात मुसलसल कशीदा रहेंगे तो खित्ता तरक्की नहीं कर सकता। इसलिए पाकिस्तान ने अमेरिका को सालसी के लिए मुतवज्जे किया ताकि ताकत के खेल की बजाय सिफारतकारी के जरिए मसाइल को हल किया जा सके। ये बात भी अहम है कि अमेरिका और भारत के ताल्लुकात इस वक्त मिसाली नहीं है। तजारत के मामलात पे इख्तलाफात हैं, रूसी तेल के मसले पे सख्त पॉलिसीज़ हैं, एतमाद का फुकदान है। इस पस मंज़र में पाकिस्तान के लिए एक मौका पैदा होता है कि वो अमेरिका को अपने साथ मज़ीद करीब करे, क्योंकि जब अमेरिका भारत से नाखुश होता है तो उसे खित्ते में तवाज़ुन के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ जाती है। हम बेशतर ममालिक से छोटा मुल्क हैं, वहाँ पे अगर पोजीशन की रैंकिंग होगी तो बहुत सारे ममालिक हमसे ऊपर आएंगे। पाकिस्तान क्यों है? पाकिस्तान अपनी जियो पॉलिटिकल पोजीशन की वजह से और जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन की वजह से हर वक्त आंखों के अंदर मौजूद रहता है। यही वो मौका है जहाँ पाकिस्तान अपनी पोजीशन मजबूत बना सकता है। मेरी नज़र में पाकिस्तान को इस मौके से फ़ायदा किस तरह उठाना है, लेकिन फ़ायदा उठाने के लिए सिर्फ उम्मीद काफ़ी नहीं है। हमें अपनी हिकमत अमली को हकीकत पसंदाना और वक्त के तकाज़े के मुताबिक बनाना होगा। पाकिस्तान को अमेरिका को ये बावर करवाना होगा कि अगर वो खत्ते में अमन और इस्तेहकाम चाहता है तो पाकिस्तान के किरदार को तस्लीम किए बगैर कोई रास्ता नहीं। हमें ये वाज़ेह करना है कि पाकिस्तान ना सिर्फ खत्ते में ताकत के तवाज़ुन को कायम रखने वाला मुल्क है बल्कि एक ऐसा मुल्क भी जो मसाइल के हल के लिए तैयार है, और हम उसका डेमो भी पहले दे चुके हैं। अगर इस मुलाकात को वसीतर मंजरनामे में देखा जाए तो ये पाकिस्तान के लिए मशरक़ वस्ता में भी नए मौक़े पैदा कर सकती है, क्योंकि मशरक़ वस्ता के हालात तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं, नए इत्तेहाद वजूद में आ रहे हैं और पुराने ताल्लुकात कमज़ोर हो रहे हैं। इस सूरत हाल में पाकिस्तान एक पुल का किरदार अदा कर सकता है। अगर पाकिस्तान अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाता है तो ये असर सिर्फ जनूबी एशिया तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि मशरक़ वस्ता की सियासत में भी पाकिस्तान की आवाज़ मज़ीद तवाना होगी। ये भी मुमकिन है कि मुस्तक़बिल में अमेरिका, भारत और पाकिस्तान के दरमियान किसी न किसी सतह पर मुकालमे की राहें खुल जाएँ। अगरचे भारत इस वक्त किसी भी अमरीकी किरदार को खुलेआम तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, लेकिन पसे पर्दा राबिते और निजी सतह पर बातचीत का इम्कान मौजूद है। ऐसे में पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी कामयाबी ये होगी कि वो खत्ते में कशीदगी को कम करने और मुकालमे को फ़रोग देने वाले मुल्क के तौर पर सामने आएगा कि हमने मारा है, हम फिर मार सकते हैं, लेकिन फिर समझा रहे हैं कि बेटा बैठ के बात कर लो।
اس کردار سے نہ صرف پاکستان کا تشخص بہتر ہوگا بلکہ اس کی سفارتی پوزیشن بھی مضبوط ہو جائے گی۔ امریکہ کے لیے ایران ایک مستقل چیلنج ہے اور واشنگٹن اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ اگر وہ اس مسئلے کو کسی مؤثر انداز میں سلجھانا چاہتا ہے تو اس کے لیے پاکستان کے ساتھ تعاون ناگزیر ہے۔ پاکستان نہ صرف ایران کے ہمسایہ ہونے کے ناطے ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے بلکہ اپنی جغرافیائی اور اسٹریٹجک اہمیت کے باعث اس خطے کی توازن قائم کرنے کی اصل قوت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر امریکہ پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرے تو ایران کے سوال پر ایک ایسا حل تلاش کیا جا سکتا ہے جو پورے خطے کے امن کے لیے سود مند ہو۔ ایران کو بین الاقوامی پابندیوں سے چھٹکارا چاہیے، جس کا تذکرہ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اقوام متحدہ کے فورم پہ کیا کہ آپ نے اچھا نہیں کیا ہمارے اوپر دوبارہ پابندیاں لگا کے، اور پاکستان امریکہ کو کہہ کے ان میں نرمی دلوا سکتا ہے۔ بدلے میں ایران کو اپنا لہجہ نرم کرنا ہوگا۔ پاکستان کو اس کے بدلے میں ایک واضح فائدہ ملے گا اور وہ یہ ہے کہ ملک کے اندرونی دشمنوں کے خلاف مزید عالمی حمایت ملے گی۔ بلوچستان والے منظرنامے پہ، تحریک طالبان جیسے منظرنامے پہ یہ گروہ پاکستان کے استحکام کے لیے مسلسل خطرہ ہے، اور اگر واشنگٹن پاکستان کے ساتھ تعاون کو مضبوط کرتا ہے تو ان گروہوں کے خلاف کارروائیوں میں پاکستان کو عملی مدد مل سکتی ہے، جس سے پاکستان کے اندرونی امن کو مزید تقویت ملے گی۔ یہ حقیقت بھی اب سب پر واضح ہو چکی کہ مشرق وسطیٰ کے بدلتے حالات میں پاکستان ایک فیصلہ کن کھلاڑی کے طور پہ سامنے آ رہا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدے کے بعد یہ بات مزید کھل کر سامنے آئی ہے کہ پاکستان محض ایک علاقائی قوت نہیں بلکہ اس کے فیصلے اور اس کی شراکت داری مشرق وسطیٰ کی بڑی جو بساط ہے اس کے اوپر اہمیت رکھتی ہے۔ امریکہ اب یہ بات سمجھتا ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کی قربت اور اس کی عسکری صلاحیتیں خطے کے سیاست میں وہ عنصر ہیں جنہیں نظر انداز کرنا اب ممکن نہیں۔ پاکستان کی حالیہ سفارتکاری اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام آباد نہ صرف اپنی سیکورٹی پالیسی بلکہ اپنی خارجہ پالیسی میں بھی نئی جہتیں متعارف کروا رہا ہے۔ وزیر اعظم اور عسکری قیادت کی جو ہم آہنگ اقدامات ہیں انہوں نے یہ تاثر دیا ہے کہ پاکستان دنیا کے سامنے ایک مضبوط ملک کے طور پہ کھڑا ہو رہا ہے جو امریکہ، چائنا، خلیجی ممالک اور مغربی دنیا سب کے ساتھ متوازن تعلقات قائم رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ میری ذاتی رائے میں آج پاکستان کی سب سے بڑی کامیابی ہے بین الاقوامی سطح پہ اندرونی مسائل بہت زیادہ ہیں ہمارے۔ بین الاقوامی سطح پہ ہم دنیا کو یہ باور کروا چکے ہیں کہ خطے میں امن اور استحکام کی ضمانت پاکستان کے بغیر ممکن نہیں۔ فوج اور حکومت کی مشترکہ حکمت عملی نے اس تصور کو تقویت دی ہے کہ پاکستان نہ صرف اپنی سرحدوں کے دفاع کے لیے تیار ہے بلکہ عالمی سیاست میں بھی ایک فعال اور ناگزیر کھلاڑی ہے۔ یہی وہ طاقت ہے جس نے پاکستان کو اس مقام پہ لا کھڑا کیا ہے جہاں امریکہ سمیت کوئی بھی بڑی طاقت پاکستان کو نظر انداز کرنے کی اس وقت سکت ہی نہیں رکھتی۔ امریکہ کو مستقبل قریب میں صرف مشرقی نہیں بلکہ مغربی محاذ پر بھی پاکستان کی ضرورت پڑ سکتی۔ وہ کیسے؟ یہ حقیقت آج عالمی سیاست میں پاکستان کو ایک مرکزی حیثیت دے رہی ہے۔ ہماری جو فوجی قیادت ہے اس نے خود کو محض دفاعی کردار تک محدود نہیں رکھا بلکہ سفارتکاری کے میدان میں بھی ایک فیصلہ کن قوت کے طور پر ثابت کیا۔ وزیر اعظم کے ساتھ غیر ملکی دوروں میں عسکری قیادت کی موجودگی اس بات کا اعلان ہے کہ پاکستان اب دنیا کو ایک متحد اور ہم آہنگ پیغام دے رہا ہے جس میں ریاست کے دونوں بڑے ستون ایک ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستانی قیادت کے اس نئے انداز نے یہ تاثر ختم کر دیا ہے کہ اسلام آباد محض داخلی تنازعات میں الجھا ہوا ہے۔ اب یہ حقیقت سب پر عیاں کی جا رہی ہے، یہ دونوں اطراف میں ہے، کیونکہ عالمی سطح کے اوپر پاکستان کے اندرونی مسائل کو لے کے بہت ساری باتیں تھیں، اس میں بہت سارے سوالات اٹھائے جاتے تھے، بہت سارے لوگوں کے بارے میں پوچھا جاتا تھا۔ امریکی صدر سے براہ راست تعلقات اعتماد کا اظہار اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کے رہنما نہ صرف اپنے وعدوں کو پورا کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں بلکہ ہم نے پیغام یہ دیا ہے کہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے عالمی سطح پہ ایک قابل اعتماد شراکت دار کے طور پہ ابھر رہے ہیں۔ یہاں پہ یہ حقیقت نظر انداز نہیں کی جا سکتی کہ امریکی صدر ٹرمپ جیسے رہنما ذاتی تعلقات اور عملی وعدوں کی بنیاد پر تعلقات کو استوار کرتے ہیں، اور پاکستان کی کامیابی یہ ہے کہ اس نے خود کو اس اعتماد کے قابل بنایا۔ اب یہ پاکستان کے ہاتھ میں کہ اس اعتماد کو برقرار رکھے اور اپنی قدر کو کس طریقے سے مزید بڑھائے۔ اگر اسلام آباد اپنے وعدوں پہ ڈٹا رہا تو یہ تعلقات نہ صرف مضبوط رہیں گے بلکہ خطے میں پاکستان کی حیثیت کو مزید تقویت دیں گے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات ہمیشہ ہموار نہیں رہے۔ ماضی میں کئی بار بلندی دیکھی گئی، کئی بار گراوٹ ہوئی، لیکن آج فرق یہ ہے کہ پاکستان اپنی اسٹریٹجی کو زیادہ محتاط اور زیادہ پر اعتماد اور زیادہ متوازن بنا چکا ہے۔ یہی وہ تبدیلی ہے جب دنیا کے سامنے ایک نئے پاکستان کی صورت میں ظاہر ہو رہی ہے، اور میری رائے میں یہی وہ موقع ہے جسے پاکستان اپنے حق میں بہتر بنا سکتا ہے۔ ایک طرف امریکہ کو خطے کے مسائل میں پاکستان کی ضرورت ہے اور دوسری طرف پاکستان کو عالمی سطح پر اپنی طاقت کو مزید منوانے کا بہترین موقع میسر ہے۔ اگر یہ راستہ اسی سوچ اور یکجہتی کے ساتھ جاری رہا تو آنے والے برسوں میں پاکستان محض خطے کی نہیں بلکہ عالمی سیاست کے ایک فیصلہ کن کھلاڑی ہوگا۔ لیکن وہاں پہ جو قابل غور باتیں ہیں، ہمارے اندرونی مسائل کیا ہیں،
जो हमारे अंदरूनी मसाइल है, अगर वहाँ पे कोई बेहतरी नहीं आती, वहाँ पे मुतवाज़िन हिकमत अमली नहीं तरतीब दी जाती, तो बैनुल-अक़वामी मंज़रनामे में जो कामियाँ समेटी हुई हैं, वो कामयाबियाँ देर पा नहीं हो सकती। वो देर पा रखने के लिए अंदरूनी मसाइल के ऊपर तवज्जो देना होगी। बेरोज़गारी का जो उनसर पाकिस्तान के अंदर नुमायाँ हो रहा है, उसके अंदर कमी लाना होगी। आपको अपनी आवाम को समझाना होगा, आपको लोगों को राग़िब करना होगा, सियासी तौर के ऊपर यकजहती लाना होगी और उसके लिए कोई भी मंज़रनामा वज़ा करना पड़े, वो करना पड़ेगा। यूँ तफ़रीक पैदा करके बैनुल-अक़वामी महाज़ के ऊपर अगर कामयाबी समेटी है, तो अंदरूनी महाज़ के ऊपर भी समेटना पड़ेगी और वो पैगाम देना पड़ेगा। बहुत सारे लोग खुश हैं, अमेरिका के साथ ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं, सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं, मशरिक़ वस्ता में आपकी पोज़ीशन बेहतर हो रही है, लेकिन यहाँ पे घर के अंदर जो पोज़ीशन ख़राब है, वो पोजीशन किस हद तक बेहतर हो सकती है, क्योंकि देर पा रखना है, कोई उबाल मुस्तकबिल करीब में ना उठे और कोई वबाल ना पड़े, उससे बचने के लिए अंदरूनी मामलात को भी सेटल करने की ज़रूरत है। उस पे किस हद तक तवज्जो दी जाती है, ये भी एक बुनियादी सवाल है। देखिए कि आइंदा मंज़रनामे में पाकिस्तान में क्या बेहतरी होने के इम्कानात हैं और बैनुल-अक़वामी मंज़रनामे के ऊपर मज़ीद क्या सवाल जन्म लेते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।